बिलहासा ड्राइविंग सेंटर की स्मार्ट यार्ड वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम आपको इस टेस्ट के ज़रूरी तरीक़ाकार के बारे में मालूमात फ़राहम करेंगे ताकि आप RTA स्मार्ट यार्ड टेस्ट में कामयाब हो सकें। ये स्मार्ट यार्ड टेस्ट 5 मनूवर्स पर मुश्तमिल है। नंबर 1 चढ़ाई या हिल का टेस्ट, नंबर 2 एमरजेंसी ब्रेक टेस्ट, नंबर 3 पैरेलल पार्किंग टेस्ट, नंबर 4 गैरेज पार्किंग टेस्ट, नंबर 5 एंगल पार्किंग टेस्ट। इस वीडियो में हर मनूवर को मुनासिब तरीके से समझाने की कोशिश की गई है। अगर फिर भी आपको कोई सवाल करना है तो आप अपने इंस्ट्रक्टर से मज़ीद मालूमात हासिल कर सकते हैं। ये टेस्ट 3 वजूहात की वजह से फ़ेल हो सकता है जो कि RTA की हालिया स्कोर शीट पर मबनी है, लेकिन आपको मुस्तक़बिल में RTA के टेस्ट के तरीक़ाकार में तब्दीली के लिए तैयार रहना है। डिस्क्वालिफ़िकेशन या मुकम्मल फ़ेल। नीचे दिए गए किसी भी एक एक्शन की वजह से पूरा टेस्ट डिस्क्वालीफाई हो सकता है। नंबर 1, अगर आप गाड़ी का दरवाज़ा मुकम्मल बंद नहीं करते या टेस्ट के दौरान खोल देते हैं। नंबर 2, अगर आप सीट बेल्ट नहीं बांधते या टेस्ट के दौरान खोल देते हैं। नंबर 3, अगर आप स्पीड लिमिट से ज़्यादा तेज़ गाड़ी चलाते हैं जो कि 35 किलोमीटर है। नंबर 4, अगर आपकी गाड़ी किसी भी चीज़ से टकराती है। नंबर 5, मैनुअल गाड़ी में क्लच के गलत इस्तेमाल से इंजन का 3 मरतबा बंद होना। नंबर 6, अगर आप टेस्ट मुकम्मल करने के लिए 20 मिनट से ज़्यादा टाइम लेते हैं। इमीडिएट फेल या फौरी फेल। बड़ी गलती होने पर इमीडिएट फेल लागू होगा, जिसके नतीजे में वही मनूवर फेल होगा जहां ये हुआ है। डिमेरिट्स या मनफी पॉइंट्स। छोटी गलती पर 2 डिमेरिट पॉइंट्स शुमार किए जाएंगे। 4 या 4 से ज़्यादा डिमेरिट पॉइंट्स होने पर सिर्फ वही टेस्ट फेल तस्वुर होगा। कुछ अहम मालूमात जो आपको टेस्ट के दौरान याद रखनी है। नंबर 1, सेफ्टी के लिए एक्सीलेटर को 3000 RPM से ज़्यादा न ले जाएं, क्योंकि ये इंजन बंद होने का सबब बन जाएगा। नंबर 2, अगर गाड़ी किसी भी मखसूस सेंसर को नहीं पढ़ती तो आप उस मैनूवर को छोड़कर दूसरे मैनूवर मुकम्मल करें, फिर आखिर में उसी मैनूवर को दोबारा करें जो कि रह गया था। नंबर 3, ऑटोमेटिक गाड़ी का इंजन अगर किसी भी वजह से बंद हो जाए तो आप गियर को P पोजीशन पर या न्यूट्रल करें और इंजन दोबारा स्टार्ट करें। नंबर 4, इस वीडियो में जो रेफरेंस पॉइंट दिखाए गए हैं वो आपके कद और सीट की पोजीशन पर मुनहसिर हैं, जिसके लिए आपका इंस्ट्रक्टर आपकी मदद करेगा। गाड़ी में बैठने के बाद सीट और बैक रेस्ट को इस तरह एडजस्ट करें कि आपके हाथ और पाँव आसानी से गाड़ी के कंट्रोल्स तक पहुंच सकें। सीट बेल्ट बांधें और टेस्ट के इख्तिताम तक न खोलें। साइड शीशों को इस तरह सेट करें कि ब्रेक लाइट शीशों के ऊपरी कोने में नजर आए। जब आप तैयार हो जाएं तो कैमरे की तरफ देखते हुए अंगूठा दिखाएं तो टैबलेट से आवाज आएगी। Examination started. Please drive to start point. फिर शीशों को चेक करें और इर्द गिर्द देखें कि रिवर्स करते वक्त कोई पैदल चलने वाला या गाड़ी ना हो, ताकि किसी भी हादसे से बचा जा सके। आप जैसे ही हिल के सेंसर पर पहुंचते हैं तो टैबलेट से आवाज आएगी। This is the slope test. टेस्ट का टाइम 90 सेकंड्स है, जो कि अगला बम्पर सफ़ेद एंट्री लाइन क्रॉस करते ही शुरू हो जाता है। आगे बढ़ते रहें। जब पीली लाइन सामने विंड स्क्रीन से गायब हो जाए तो गाड़ी रोक दें और हैंड ब्रेक इस्तेमाल करें। याद रहे कि आपकी गाड़ी दोनों लाइनों के दरमियान होनी चाहिए।
आगे बढ़ने के लिए मैनुअल गाड़ी में क्लच और एक्सीलरेटर को इस तरह बैलेंस करें कि गाड़ी फ्रिक्शन पॉइंट पर आ जाए तो हैंड ब्रेक नीचे करें और आगे बढ़ें। ऑटोमेटिक गाड़ी में एक्सीलरेटर को 1500 आरपीएम तक लाएं, फिर हैंड ब्रेक नीचे करें और आगे बढ़ें। मुमकिना एक्सीडेंट। अगर आरपीएम 3000 से बढ़ जाए तो इंजन खुद ब खुद बंद हो जाएगा और गाड़ी तेज़ी से पीछे की तरफ आएगी और उस वक्त ब्रेक पेडल सख्त हो जाता है और गाड़ी को रोकना तकरीबन नामुमकिन हो जाता है, जिसकी वजह से पीछे वाली गाड़ी से टकराव हो सकता है। इस सूरत हाल से बचने के लिए एक्सीलेटर पर बहुत ज़्यादा जोर ना दें। अगर गाड़ी पीछे जाए तो फ़ौरन हैंड ब्रेक के साथ पाँव के ब्रेक का इस्तेमाल करें। हिल टेस्ट डिमेरिट पॉइंट्स। नीचे दी गई किसी भी छोटी गलती पर 2 डिमेरिट पॉइंट्स शुमार किए जाएंगे। नंबर 1, गाड़ी रोकने के बाद हैंड ब्रेक का इस्तेमाल न करना। नंबर 2, अगर गाड़ी 15 सेंटीमीटर से ज़्यादा या 30 सेंटीमीटर से कम पीछे आ जाए। नंबर 3, हैंड ब्रेक मुकम्मल तौर पर नीचे किए बगैर आगे जाना। इमीडिएट फेल। नीचे दी गई किसी भी बड़ी गलती पर इमीडिएट फेल होना। नंबर 1, अगर आप गाड़ी को सफ़ेद या पीली लाइन पर रोकते हैं। नंबर 2, अगर आपकी गाड़ी 30 सेंटीमीटर या इससे ज़्यादा पीछे आती है। नंबर 3, मैनुअल गाड़ी में अगर इंजन क्लच के गलत इस्तेमाल से 2 मरतबा बंद होता है। नंबर 4, अगर आप इस मैनूवर को मुकम्मल करने के लिए 90 सेकंड से ज़्यादा टाइम लेते हैं। आप जैसे ही इमरजेंसी ब्रेक सेंसर पर पहुंचते हैं तो टैबलेट से आवाज़ आएगी। This is the emergency brake test. टेस्ट का टाइम 90 सेकंड्स है, जो गाड़ी के सेंसर पर आते ही शुरू हो जाता है। मैनुअल गाड़ी दूसरे गियर में होनी चाहिए। गाड़ी की स्पीड 25 किलोमीटर हो, जो कि टेस्ट के लिए बेहतर है। जब गाड़ी सफ़ेद एंट्री लाइन क्रॉस करती है तो आपको बीप की आवाज़ सुनाई देगी, जिसे सुनकर आपको फ़ौरन ब्रेक लगाना है। इस दौरान स्टीयरिंग को दोनों हाथों से मजबूती से पकड़ें। गाड़ी रोकने के बाद अपने इर्द गिर्द चेक करें और इमरजेंसी ट्रैक से बाहर जाएं। मुमकिना एक्सीडेंट। बीप की आवाज़ न आने की सूरत में गाड़ी को पीली एग्जिट लाइन से पहले रोक लें, ताकि सामने रखी हुई रुकावटों से टकराने से बचा जा सके। नीचे दी गई किसी भी बड़ी गलती पर इमीडिएट फेल होना। नंबर 1, अगर आप सफ़ेद एंट्री लाइन को 20 किलोमीटर से कम स्पीड से टच करते हैं। नंबर 2, अगर आप ब्रेक को एंट्री लाइन टच करने या बीप की आवाज़ सुनने से पहले इस्तेमाल करते हैं। नंबर 3, अगर आप एग्जिट लाइन को बगैर ब्रेक इस्तेमाल किए टच या क्रॉस करते हैं। नंबर 4, मैनुअल गाड़ी में अगर आप ब्रेक से पहले क्लच दबाते हैं या ब्रेक क्लच दोनों साथ दबाते हैं। नंबर 5, अगर आप मुकर्रर करदा फासले पर गाड़ी नहीं रोक पाते। नंबर 6, अगर आप स्टीयरिंग को दोनों हाथों से नहीं पकड़ते। नंबर 7, मैनुअल गाड़ी में अगर इंजन क्लच के गलत इस्तेमाल से 2 मरतबा बंद होता है। नंबर 8, अगर आप इस मैनूवर को मुकम्मल करने के लिए 90 सेकंड से ज़्यादा टाइम लेते हैं। आप जैसे ही पैरेलल पार्किंग टेस्ट के सेंसर पर पहुंचते हैं तो टैबलेट से आवाज़ आएगी। This is the parallel parking test. अपनी गाड़ी को थोड़ा राइट की तरफ इस तरह रखें कि पार्किंग की लाइन राइट साइड के शीशे में नज़र आए। इस टेस्ट का टाइम 5 मिनट है, जो कि रिवर्स गियर लगाते ही शुरू हो जाता है। राइट इशारा लगाएं, सेफ्टी पॉइंट चेक करें और आहिस्ता गाड़ी रिवर्स करें। पहला पॉइंट, पार्किंग की गोलाई साइड शीशे से जैसे ही गायब हो जाए तो स्टीयरिंग को मुकम्मल दाएं मोड़ लें और आहिस्ता रिवर्सिंग जारी रखें, यहाँ तक कि पार्किंग की सफ़ेद लाइन ड्राइवर के दरवाजे के हैंडल के नीचे आ जाए। तो स्टीयरिंग को मुकम्मल बाएं तरफ घुमाएं और आहिस्ता रिवर्सिंग जारी रखें।
یہاں تک کہ گاڑی پارکنگ کے اندر سائڈ شیشوں میں نظر آ جائے تو گاڑی روک دیں۔ پھر مینول گیئر کو نیوٹرل کریں اور آٹومیٹک گاڑی میں گیئر کو پی پوزیشن میں رکھیں اور ہینڈ بریک کا استعمال کریں۔ پھر ٹیپ سے آواز آئے گی۔ Exit from the parking bay. باہر نکلنے کے لیے آگے جانے والا گیئر لگائیں، ہینڈ بریک نیچے کریں اور لیفٹ اشارہ لگائیں۔ سیفٹی پوائنٹس چیک کریں اور پارکنگ سے آہستہ باہر جائیں۔ جب گاڑی کا رائٹ پلر پیلی لائن کے ساتھ برابر ہو جائے تو اسٹیئرنگ کو رائٹ موڑ لیں اور مکمل باہر آ جائیں۔ ممکنہ ایکسیڈنٹ۔ پیرالل پارکنگ میں ریورس کرتے وقت محتاط رہیں کیونکہ آپ کی زیادہ تر توجہ پوائنٹ پر ہوتی ہے، جس کی وجہ سے سینٹر شیشہ نظر انداز ہو جاتا ہے۔ اس صورتحال میں آپ کو پیچھے سے آنے والی گاڑی سے حادثہ پیش آ سکتا ہے۔ آپ جیسے ہی گیراج پارکنگ ٹیسٹ کے سینسر پر پہنچتے ہیں تو ٹیبلٹ سے آواز آئے گی۔ This is the garage parking test. جتنا ممکن ہو سکے گاڑی کو سینٹرل لائن کے قریب رکھیں۔ اس ٹیسٹ کا ٹائم 3 منٹ ہے، جو کہ ریورس گیئر لگاتے ہی شروع ہو جاتا ہے۔ رائٹ اشارہ لگائیں، سیفٹی پوائنٹس چیک کریں اور گاڑی آہستہ ریورس کریں۔ پہلا پوائنٹ، جب پارکنگ کا دوسرا کونا پچھلے دروازے کے کونے میں لکھائی کے ساتھ برابر ہو جائے تو اسٹیئرنگ مکمل دائیں موڑ لیں اور دونوں سائڈ شیشے دیکھتے ہوئے آہستہ ریورسنگ جاری رکھیں یہاں تک کہ گاڑی پارکنگ میں داخل ہو جائے۔ جب دونوں طرف کا فاصلہ شیشوں میں تقریباً برابر دکھائی دے تو اسٹیئرنگ کو واپس سیدھی پوزیشن پر گھمائیں، آہستہ ریورسنگ جاری رکھیں یہاں تک کہ پارکنگ کی پچھلی لائن بائیں طرف کے شیشے میں ڈرائیور کے دروازے کے ہینڈل کے نیچے نظر آئے تو پھر گاڑی روک دیں۔ پھر مینول گیئر کو نیوٹرل کریں اور آٹومیٹک گاڑی میں گیئر کو پی پوزیشن میں رکھیں اور ہینڈ بریک استعمال کریں۔ پھر ٹیبلٹ سے آواز آئے گی۔ Exit from the parking bay. باہر نکلنے کے لیے آگے جانے والا گیئر لگائیں، ہینڈ بریک نیچے کریں، رائٹ اشارہ لگائیں، سیفٹی پوائنٹس چیک کریں۔ سامنے کی طرف آہستہ بڑھیں یہاں تک کہ پارکنگ کی بائیں لائن آپ کے بائیں کندھے کے ساتھ برابر ہو جائے تو باہر نکلنے کے لیے اسٹیئرنگ کو مکمل دائیں موڑ لیں اور پارکنگ سے باہر نکل جائیں۔ ممکنہ ایکسیڈنٹ۔ ریورس کرتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ پیچھے دوسری لین میں کوئی گاڑی آ سکتی ہے اور ایکسیڈنٹ کا سبب بن سکتی ہے، اور اس بات کا بھی دھیان رکھیں کہ پارکنگ سے باہر نکلتے وقت گاڑی زیادہ آگے نہ لے جائیں ورنہ اس کے نتیجے میں آپ کی گاڑی ہل کی دیوار سے ٹکرا سکتی ہے۔ آپ جیسے ہی اینگل پارکنگ کے سینسر پر پہنچتے ہیں تو ٹیبلٹ سے آواز آئے گی۔ This is the angle parking test. آپ کو چاہیے کہ اپنی گاڑی جتنا ممکن ہو سکے سینٹرل لائن کے قریب رکھیں۔ اس ٹیسٹ کا ٹائم 2 منٹ ہے، جو کہ رائٹ اشارہ لگاتے ہی شروع ہو جاتا ہے۔ سیفٹی پوائنٹس چیک کریں۔ پہلا پوائنٹ، جب پارکنگ کی پہلی لائن دائیں سائڈ شیشے کے فریم کے نیچے آ جائے تو اسٹیئرنگ کو مکمل دائیں موڑ لیں اور پارکنگ میں آہستہ جاتے رہیں۔ دوسرا پوائنٹ، جب پارکنگ کا بایاں کونا اسٹیئرنگ کے اوپری حصے کے ساتھ برابر ہو جائے یا بائیں طرف کے شیشے کا فریم پیلی بائیں لائن کے ساتھ برابر ہو جائے تو اسٹیئرنگ کو واپس سیدھی پوزیشن پر گھمائیں اور آگے جانا جاری رکھیں۔ تیسرا پوائنٹ، جب پارکنگ کی سفید لائن ڈرائیور کے دروازے کے ہینڈل کے نیچے آ جائے جو کہ بائیں سائڈ شیشے میں دکھائی دے گی تو گاڑی روک دیں۔ پھر مینول گیئر کو نیوٹرل کریں اور آٹومیٹک گاڑی میں گیئر کو پی پوزیشن میں رکھیں اور پھر ہینڈ بریک استعمال کریں تو ٹیبلٹ سے آواز آئے گی۔ Exit from the parking bay. باہر نکلنے کے لیے ریورس گیئر لگائیں، ہینڈ بریک نیچے کریں، رائٹ اشارہ لگائیں، سیفٹی پوائنٹس چیک کریں اور آہستہ آہستہ باہر نکلیں۔ یہاں تک کہ لیفٹ سائڈ کے شیشے کا فریم
لیفٹ سائڈ کی پیلی لائن کے ساتھ برابر ہو جائے تو اسٹیئرنگ کو مکمل رائٹ ٹرن کر لیں اور پارکنگ سے مکمل باہر نکل جائیں۔ ممکنہ ایکسیڈنٹ۔ باہر نکلتے وقت عام طور پر آپ کا دھیان بائیں طرف کے پوائنٹ پر ہوتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو دائیں طرف سے آنے والی گاڑی کا پتہ نہیں چلتا اور اس کے نتیجے میں حادثہ ہو سکتا ہے۔ نیچے دی گئی کسی بھی چھوٹی غلطی پر 2 ڈیمیرٹ یا منفی پوائنٹ شمار کیے جائیں گے۔ نمبر 1، اگر آپ پارکنگ میں داخل ہوتے وقت یا باہر نکلتے وقت اشارہ نہیں لگاتے۔ نمبر 2، اگر آپ پارکنگ میں داخل ہوتے وقت یا باہر نکلتے وقت سیفٹی پوائنٹس چیک نہیں کرتے۔ نمبر 3، اگر آپ کھڑی گاڑی میں اسٹیئرنگ گھماتے ہیں۔ نمبر 4، اگر آپ پیرالل اور گیریج پارکنگ میں اضافی موو یا حرکت کرتے ہیں۔ نمبر 5، اگر آپ پارکنگ کرنے کے بعد مینول گیئر نیوٹرل نہیں کرتے یا آٹومیٹک گاڑی میں گیئر پی پوزیشن میں نہیں رکھتے۔ نمبر 6، اگر آپ ہینڈ بریک مکمل نیچے کیے بغیر حرکت کرتے ہیں۔ نیچے دی گئی کسی بھی بڑی غلطی پر امیڈیٹ فیل ہونا۔ نمبر 1، اگر آپ گاڑی کا کوئی بھی حصہ پارکنگ لائن سے ٹچ کرتے ہیں۔ نمبر 2، اگر آپ کی گاڑی کی پوزیشن پارکنگ سے باہر ہو۔ نمبر 3، اگر آپ پارکنگ کے اندر ہینڈ بریک نہیں لگاتے۔ نمبر 4، مینول گاڑی میں اگر انجن کلچ کے غلط استعمال سے 2 مرتبہ بند ہوتا ہے۔ نمبر 5، اگر آپ مینوورز کو مکمل کرنے کے لیے مقررہ وقت سے زیادہ ٹائم لیتے ہیں۔ نمبر 6، اگر آپ پیرالل اور گیریج پارکنگ میں ریورس کے بجائے آگے سے داخل ہوتے ہیں اور اینگل پارکنگ میں آگے کے بجائے ریورس میں داخل ہوتے ہیں۔ تمام مینوورز مکمل کرنے کے بعد فنش پوائنٹ پر واپس جائیں تو ٹیبلٹ سے آواز آئے گی۔ The test has finished. فنش پوائنٹ پر آخری مینوور میں فیل ہونے سے بچنے کے لیے نمبر 1، لازمی ہینڈ بریک استعمال کریں۔ نمبر 2، مینول گاڑی میں گیئر نیوٹرل اور آٹومیٹک گاڑی میں گیئر پی پوزیشن میں رکھیں۔ اور نمبر 3، انجن بند نہ کریں۔ آخر میں سیٹ بیلٹ کھولیں اور دروازہ کھول کے باہر جائیں تو ٹیبلٹ سے آواز آئے گی۔ Please collect test results from the waiting room. Goodbye. ہمیں امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی اور اسمارٹ یارڈ ٹیسٹ میں کامیابی کے لیے مددگار ثابت ہوگی۔